Welcome to e-content of Persian 5th semester DST course. Dear students, आज हम बात करेंगे साहिब तबरेज़ी की दो गज़लियात हमारे निसाब में शामिल हैं। साहिब तबरेज़ी, जिन्हें साहिब आसिफ खानी के नाम से भी पुकारा जाता है, साहिब एक अजीम फ़ारसी ज़बान के गज़ल को शायर थे। इन्होंने अपनी तालीम आसिफ खान में हासिल की और हिंदुस्तान में शाहजहां के दौर में 6 साल तक मुकीम रहे। इन्होंने काबुल और कश्मीर के सफ़र किए। शाह अब्बास ने निमल के शोरा का खिताब दिया और साहिब ख्वाजा हाफिज शिराजी और सादी शिराजी रहमतुल्लाह अलैह के कलाम से ज़्यादा मुतासर नजर आते हैं। साहिब के कलाम में नाजुक ख्याली, मजमून आफरीनी और बारीक अंदेशी के साथ पंदो नसीहत जा बजा मिलती है। इस गज़ल में भी पंदो नसीहत जा बजा है। फरमाते हैं कि हेजीद ताज आलम सूरत सफ़र कुनैम, ता रोशनस्त राह खुराबात सर कुनैम, हर चंद के नीस्त काफिला दर कार शौकरा, हुए कशेम हम सफरान रा खबर कुनैम, ता नक्श पाए गर मरवान पीश राह मा, दारद चराग इन राह तारीख सर कुनैम। खजीद अमर का सिगा है, उठो खड़े हो जाओ, तैयार हो जाओ, सफ़र के लिए तैयार हो जाओ। इस दुनिया का दुनिया आलम का सफ़र करें। जब तक खराबात का रास्ता रोशन है, इसे पुर करें, इससे गुजर जाएं। खराबात खंडरात की ये दुनिया, जब तक हमें ज़िंदगी मिली है, फरमाते हैं कि खड़े हो जाओ साथियों, हमें ज़िंदगी मिली है तो हम इस ज़िंदगी का जायज़ फ़ायदा उठाते हुए हम इसमें सफ़र करें, इस दुनिया का सफ़र करें। इससे हम अपने पाँव पर खड़े हो जाएं। हमें इस दुनिया की जो ज़रूरियात हैं वो भी पूरी करें और जो आखिरत की ज़रूरियात है उसके लिए भी हम तैयार हो जाएं। और कहते हैं कि हर चंद के नीस्त काफिला दरकार शौक रा, हर चंद के काफिला इस दुनिया में आली शौक आली काम के शौक में मुलव्वस नहीं होता, लेकिन ये हम पर फ़र्ज आयद होता है, फ़र्ज लाजिम आता है कि इन्हें हम ख्वाहिश दिलाएं, हुए के शैम, हम इन्हें ख्वाहिश दिलाएं और अपने हम सफ़र साथियों से खबर करें कि तैयार हो जाओ, अपने काफ़िले आली काम के करने में आली शौक में मुलव्वस हो जाओ। आखिरत की तैयारी में भी आप खड़े हो जाओ, उसकी तैयारी भी करो। फरमाते हैं कि ता नक्श पाए गर मरवान पीश रोए माँ, जब तक हमारे सामने तारीकी के मजबूत निशान बाकी हैं, हम अपने रोशन चिराग से इस तारीकी को ख़त्म करें। दारद चिराग इन रोह तारीक सर कुनैम, अगर हम चिराग की बात करें, अगर हम रोशनी की बात करें, तो इल्म जो है ये रोशनी है और जहालत जो है ये तारीकी है। कहते हैं कि जब तक जहालत के नकूश बाकी हैं, हम अपने इल्म के चिराग से इस रास्ते को, जहालत के रास्ते को हम रोशन करते रहें। चू मूर दर हवाए शकर पर बरावरैम, बरहम जनीम बाल पर गदूम गुजर कुनैम। फरमाते हैं कि चींटी की तरह कि जो शक्कर की लालच में अपनी मंजिलें पुर करती है, अपने पर खोलती है, अपने साथियों को आवाज़ देती है, अपने साथियों को इकट्ठा करती है, हम भी इसी तरह अपने नीम बालों पर से बरहम आसमान से आगे गुजर जाएं, आसमान से आगे गुजर जाएं। हम इश्क़ हकीकी में भी हम आगे निकलें, जिस तरह कहा है सितारों से आगे जहां और भी हैं, अभी इश्क़ के जहां और भी हैं। ये बाल पर इंसान के अमाल जो आधे नीम बालों पर हैं, जो हमारे पास नीम अमाल हैं, हम इसे मेहनत करते करते आगे ले जाएं। शब रंग रोजगार अगर तो उसनी कुनैद, रामैश बेतौजियाना आह सहर कुनैम। कहते हैं कि रोजगार ज़माना अगर स्याही की तरफ ले जाए, इसे आह सहर की चाबुक से दूर कर। शबरंग रोजगार अगर तोसनी करता है तो ए इंसान तू इसे आह सहर की चाबुक से दूर कर। और नहीं हासिल सिवाए आह सहर का, ये अल्लामा इकबाल ने भी कहा था।
بیرون ز نیم خیمہ ز دار الغرور مصر چون بوئے پیرہن سوئے کنان سفر کنیم. نیم خیمہ سے دار الغرور مصر کی جانب پیرہن کی خوشبو میں سوئے کنان سفر کریں. اس شعر میں پیغمبر یوسف علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام کا قصہ سمیٹ دیا گیا ہے. یعقوب علیہ السلام اور یوسف علیہ السلام کی جدائی 80 سال کی جدائی ہو گئی تھی. یوسف علیہ السلام کو بھائیوں نے اپنے والد سے سیر کرنے کے بہانے لے لیا تھا اور آگے فروخت کر دیا تھا، اور یہ جدائی 80 سال تک ہو گئی. اور یعقوب علیہ السلام نے 80 سال کی جدائی کے بعد یوسف علیہ السلام کے کرتے کی خوشبو پا کر کنان کا سفر شروع کیا. کنان کا سفر یہ اس طرف اشارہ ہے، اور ہم بھی خوشبو پا کر اپنے قافلے، اپنے بزرگوں کی، نیک راستے پر چلنے والے بزرگوں کی خوشبو پا کر ہم بھی سفر اختیار کریں. اس طرف اشارہ کرتے ہیں. ہر چند رہ روان سخن و راہ گفتی اند. کہتے ہیں ہر چند کے راستے پر چلنے والوں کی باتیں، رہ روان ہمارے بزرگ جنہوں نے راستے اختیار کیے ہیں، انہوں نے راستے کے متعلق، منزل پر پہنچنے کے متعلق بہت کچھ کہا ہے. مارا تہ کنیم، ما راہ طے کنیم و سخن مختصر کنیم. ہمیں چاہیے کہ ہم راستہ طے کریں عملی زندگی سے اور باتیں کم کریں. ترقی کرتے کرتے ہم آگے نکلیں، ہم سفر طے کریں اور باتیں کم کریں. کسوت ز آفتاب گیریم چون مسیح از خرقہ کبوت فلک سر بدر کنیم. سورج سے ہم لباس حاصل کریں، کسوت مثل مسیح خرقہ پوشی میں ہم نیلے آسمان کو بھی پار کریں. باد مراد زود نفس گیر می شود، دامن گرے بے دامن وجہ خطر کنیم. موافق ہوا جلد ہی خواہشات کو پکڑ لیتی ہے، اپنے دامن کی گرہ کھول کر ہم سوئے منزل لہروں کی طرح نکل جائیں. کس طرح نکل جائیں کہ یا ہم چوں موج بر لبے ساحل شویم محو، یا چوں حباب سرز دل بحر بر کنیم. یا موج کی طرح جو ساحل کے کنارے سے اس طرح محو ہو جاتی ہے، اس طرح ٹکراتی ہے، یا حباب کی طرح دریا کے دل سے، یعنی دریا کی لہروں سے گزر جائیں. حباب کی اپنی دنیا ہوتی ہے، حباب کا اپنا گھر ہوتا ہے جو لہروں کے درمیان سے اٹھتا ہے. یعنی اگر لہریں تیزی سے ساحل کے کنارے پر ٹکراتی ہیں، اس کے باوجود جو حباب ہے، حباب کا اپنا چھوٹا سا گھر ہوتا ہے. یعنی ہم لہروں کے درمیان، لہروں کے بیچوں بیچ بھی ہم اپنا چھوٹا سا گھر جو ہے، اپنی دنیا بسا کے قائم رکھیں. تامی توان بے عالم مانی سفر نمود، صاحب چرا بے عالم صورت سفر کنیم. مقطع میں فرماتے ہیں کہ اے صاحب تبریزی، جہاں تک ہو سکے عالم مانی کے سفر کی تیاری کی جائے. ہم کیوں عالم ظاہری یعنی دنیا کا سفر کریں، دنیا کے کام کاج کی تیاری میں کیوں وقت برباد کریں. ہم عالم مانی کی طرف سفر کریں. اے صاحب جہاں تک ہو سکے ہم بھی اور اپنے ساتھیوں کو، اپنے قافلے والوں کو بھی ہم کہیں، اور ہم عالم مانی کا سفر کریں. چند روز کی جو زندگی ہے، اسے ہم لمبی زندگی، ٹریلینز ایئر کی زندگی کے آگے قربان نہ کریں، بلکہ ہم عالم مانی کا سفر کریں. Hello Logoth hai. Students are advised to translate the verse and make summary of these verses. Thanks.